अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जिंदा कौमों की ये शनाख्त होती है कि वो अपने मौसलों को याद रखती हैं। कायदे आज़म जिनका यौम पैदाइश हम हर साल 25 दिसंबर को मनाते हैं, उनको याद करते हैं। कायदे आज़म बानिए पाकिस्तान, उनकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू, उनको उजागर करना, उनको समझना बहुत ज़रूरी है। इसलिए कि हमारे आजकल के जो बच्चे, बहुत ही छोटी वाली जो लौट है हमारी, बच्चों को जब ये पूछा जाता है कि कायदे आज़म कौन थे, तो वो 100 रुपए का नोट दिखाकर कहते हैं कि ये कायदे आज़म है। तो कायदे आज़म इस नोट के बाहर भी हैं। ये इसके ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने अपने एक नौजवान एडवोकेट साहब को यहाँ पे जहमत दी है। जदून साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप एक नौजवान एडवोकेट हैं, वकालत से आपका ताल्लुक है, और जिस तरह से हमने अपनी नई नस्ल की बात की है कि उसको कायदे आज़म की जो एबिलिटीज थी उससे रूशनास कराना कितना जरूरी है, ये आपकी नस्ल, आपकी जो यंग जनरेशन है, वो कायदे आज़म को किस तरह से देखती है? देखें, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया। आजकल की जो नस्ल है ना, उससे हमारी तारीख से नावाकिफ है, और उसके हवाले से हमें उन्हें बताना चाहिए कि उन्हें उनके जो आबाओ अजदाद के लोग थे, खासकर बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उनके क्या कारनामे थे, पाकिस्तान कैसे बना। तो वो तो सिर्फ आजकल की नोट की हद तक ही जानते हैं। बेसिकली मेरा जो शोबा है वो वकालत से तलक रखता हूँ मैं, और वकालत के लिए मैं 2-4 पॉइंट बताऊंगा कि वकील, क्योंकि बानी पाकिस्तान बेसिकली तो एक वकील थे ना, उनके कारनामे क्या थे। आपने एक बात याद रखें कि दोस्तों, जब भी हम आपको देखते हैं और आप काला यूनिफॉर्म पहनते हैं, काली टाई पहनते हैं, या इसके अलावा बाकी लोग भी, खासकर मैं इस वक्त एक वकीलों के लिए जुमला है, फिर बाकी लोगों के लिए भी बोलता हूँ कि आप पहन के आप वकालत के मुकद्दस शोबे से होकर अपनी पहचान नहीं करवा पा रहे होते, और आपको ये नहीं पता होते कि अल्लाह ताला ने हमारे अंदर कितनी क्वालिटी रखी हैं। क्योंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस शोबे का जिस तरीके से फायदा उठाया, उन्होंने लोगों के लिए क्या किया, उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या किया, वो हमारे सामने एक मिसालें हैं। अब दोस्तों को मैं जब देखता हूं तो वो सियासतदानों की गाड़ियों के पीछे भाग रहे होते हैं। वो जो काली यूनिफॉर्म पहन के ना, बड़े अफसोस की बात होती है, बड़ा दिल दुखता है कि अल्लाह ताला ने आपको कितना बड़ा जो है ना मकाम दिया है, कितनी बड़ी जो है ना आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है होती है, और कितना आपके पास अख्तियारात हैं, और उसका आप फायदा नहीं उठा पा रहे होते। इसकी वजह ये होती है कि मोहम्मद अली जिन्ना जिस पेशे से थे, ना हम उस पेशे को समझ सके, ना उस पेशे की तरह हम बन सके, ना उनकी पर्सनैलिटी को हमने उस तरह अडॉप्ट किया, जिस वजह से आज का नौजवान जो है ना सिर्फ बानी पाकिस्तान की शख्सियत से नवाकिफ है, बल्कि उनके कामों से भी नवाकिफ है। नोट की हद तक कि उन्हें जान रहे हैं कि ये जो नोट के ऊपर बाबा जी की तस्वीर है, ये हमारे फाउंडर ऑफ पाकिस्तान है, बानी पाकिस्तान है। तो उनकी जिंदगी से हमें ये सीखना चाहिए कि उन्होंने कैसे अपनी जो तालीमी कैरियर बनाया, फिर उसके बाद उन्होंने वकालत की दुनिया में आए, फिर मुल्क की खिदमत कैसे शुरू की, और बतौर वकील अपना किरदार कैसा था। हमें इसमें तफसील में मैं जाऊंगा तो बहुत सारे उनके वाकयात सामने आते हैं। हमें ये चीज देखने की बहुत अशद जरूरत है इस वक्त। इसी तरह से आपने जैसे जिक्र भी किया कि बहुत सारे पहलू हैं और बहुत सारे वाकयात हैं कायदे आज़म से वाबस्ता, लेकिन आप जैसे खुद वकालत के शोबे से हैं, वकालत के शोबे से वाबस्ता लोग अपने शोबे को कितना इदराक कर पाते हैं। तो कायदे आज़म ने जब मुकदमा लड़ा पाकिस्तान का, बड़े सगीर पाको हिंद में एक आजाद मुल्क मुमलिकत वजूद में आई पाकिस्तान, एक वकील की हैसियत से वो कितना इसमें कामयाब रहे? देखें, इस हद तक तो वो उस चीज को समझ चुके थे ना। शुरू में तो उनका एक नजरिया नहीं था कि मुसलमान और जो हिंदू थे या बाकी मजाहब के लोग थे उनको अलग होना चाहिए, लेकिन बाद में उन्हें समझ आया कि यहाँ पे मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत का क्याम का बहुत जरूरी है। और जब उन्होंने अब मुसलमानों के हालात देखे, और वहाँ पे हिंदुस्तान में जितने भी मामलात थे उनको जब सामने उन्होंने देखा, तो उन्होंने ये इल्लामा इकबाल का जो उनकी सोच था, उनका ख्वाब था, उसको सामने रख के उन्होंने इसको देखा, तो उनको ये अशद जरूरत महसूस हुई कि पाकिस्तान बनना चाहिए। फिर जब उसकी उन्होंने तहरीक शुरू की, अमली सूरत में उसको लेकर आए, अमली सूरत-ए-हाल को जब उन्होंने सामने लाया, तो उसमें कितनी मुश्किलात आई हैं। आपको पता है कि कितना खून बहा है, कितनी मुश्किलात आई हैं। तो ये कायदे आज़म के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था
یہ آسان بات نہیں تھی کہ ایک ملک بننا، اس میں کتنے انسان، کتنے لوگ صرف کٹے، اعلان ہی نہیں ہونا تھا، اس میں ہجرت سے لے کر اسٹیبلش ہونے تک ساری چیزیں تھیں. یہاں سے کتنے لوگ تھے جو پاکستان سے ہندوستان میں گئے اور ہندوستان سے جو ہجرت کر کے یہاں پہ آئے، اور آج ہم نے ان کو لیے کیا کیا ہے، ہم نے ان کو بھی تو ایک دیا ہے کہ آپ جو ہے نا مہاجر ہیں. مہاجر ہجرت کرنے والا تو ایک بہت بڑا اس کا وہ درجہ ہے. نعمان جدون صاحب، جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں ابھی قائد اعظم کے حوالے سے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے مقدمہ لڑا اور ایک وکیل کے حوالے سے ان کی کیا خدمات رہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان تو بن گیا، ابھی ہم نے بات کی کہ بہت سارے مسائل تھے، ریہیبلیٹیشن تھی، مائیگریشن تھی، کیا ہم پاکستان کو بنانے کے مشن کو پورا کر پائے ہیں جو قائد اعظم کا مشن تھا؟ دیکھیں، پاکستان تو بن گیا تھا جیسے آپ نے بات کی نا، لیکن ابھی پاکستان کو چلانے کے لیے جو اس کا مشن تھا، جو طریقہ کار تھا، جو ہمارے لیڈروں کی سوچ تھی، جناح کی سوچ تھی، پھر اس کے بعد علامہ اقبال کی سوچ تھی، اس سوچ پہ ابھی ہم نے اترنا ہے پورا. ابھی معذرت کے ساتھ ہم اس کے اوپر اس منزل تک ہم نہیں پہنچ سکے. اس کے لیے ہمارے نوجوانوں کو محنت کی ضرورت ہے. آج کل ہمارے نوجوانوں کو اپنی سوچ بدلنی ہے. میں نوجوانوں کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں. دیکھیں، آپ جاب ڈھونڈتے ہیں، نوکری، تو آپ 30,000 کی نوکری، 35,000 کی نوکری، 40,000 کی نوکری، 50,000 کی نوکری ڈھونڈ کے آپ کیا کر لیں گے؟ آپ ایسی سوچ پیدا کریں کہ آپ ملک کے لیے ایسا کام کر سکیں. وہ آپ کی سوچ ہوگی تو آپ کچھ کر سکیں گے. اگر آپ کو ایک بار جاب نہیں ملتی تو آپ یہ سمجھیں کہ اللہ نے آپ کو نوکری کے بجائے ملکیت بننے کا موقع دے دیا ہے. تو جناح والی جو سوچ ہے نا، میں آپ کو بتاؤں تو جناح جو تھے وہ جج بھی بننے کی ان کے پاس آفر تھی، وہ جج بھی رہ سکتے تھے، لیکن آج بھی کسی اچھے وکیل کے پاس آپ جائیں تو وہ جج نہیں بنے گا. کیوں؟ کیونکہ اختیارات لمیٹڈ ہے. وکالت ایسی فیلڈ ہے، یا جناح کا جو شعبہ تھا وہ ایسا شعبہ ہے جس کے مطابق وہ بہت کچھ کر سکتے تھے. اور آج کا نوجوان بھی جو آزاد رہ کر بزنس کر کے اپنی جو اس کی انفرادی کوالٹیز ہے نا، اس کو سامنے رکھ کے بہت کچھ کر سکتا ہے. لیکن ہم لوگوں نے اپنی بیسیکلی سوچ چھوٹی کر لی ہے. ہم کہتے ہیں جی بس جی ہمارا گھر چلتا رہے تو ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم 8 گھنٹے کام کریں گے، وہ بھی موبائل پہ ادھر ادھر کام کر کے ہم جو ہے واپس آ گئے، گھر آ گئے. ٹھیک ہے، کچھ جو کوالٹیز ہیں ان کو سامنے لائیں، اپنے اوپر کام کریں، اور اس کام کے بنا پہ آپ وہ جناح والی سوچ اور پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے آپ بہت کام کر سکتے ہیں. نعمان صاحب، آپ کی اسی بات سے ہم اس کو پروگرام کو انکلوڈ کرتے ہیں کہ وقت جو ہے وہ بہت ہی قیمتی ہے، اور جو لوگ وقت کی قدر کرتے ہیں، صحیح وقت پر صحیح فیصلے اور صحیح انداز سے ان کی امپلیمنٹیشن، وہی لوگ کامیاب ہو پاتے ہیں. اپنی سوچ کو وسیع کیجیے. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. آپ کا بہت شکریہ. بہت شکریہ. اللہ حافظ.